बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान फैसल मुनीर इस वक्त दरियाए पुंछ के किनारे से जो थरालाट का पुल है वहाँ पर हम मौजूद हैं। और आज हमारे साथ जो शख्सियत है वो यहाँ पर ये जो पुंछ रिवर है इसके प्रोजेक्ट मैनेजर हैं मोहम्मद परवेज़ मुग़ल साहब यहाँ पर मौजूद हैं। मोहम्मद परवेज़ मुग़ल साहब के हवाले से पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया के ऊपर एक कैंपेन चलाई जा रही है। बहुत ज़्यादा इल्ज़ामात हैं उनके ऊपर। इसी सिलसिले में आज यहाँ पर आए हैं और इनसे गुफ्तगू करेंगे, इनका मौक़िफ़ भी लेंगे। सबसे पहले जनाब परवेज़ मुग़ल साहब खुशामदीद कहेंगे आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर। मैं चाहूँगा थोड़ा सा पहले आप अपना तारफ़ करवाएँ कि यहाँ पर आपकी जॉब क्या है। जी, थैंक यू वेरी मच जी। मैं आपका मशकूर हूँ कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए और मुझे मौका दिया कि मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू अपने लोगों के सामने पेश करूँ। जी हाँ, मेरा नाम मेजर रिटायर्ड मोहम्मद परवेज़ है। मैं पुंछ रिवर माशेर नेशनल पार्क के ऊपर प्रोजेक्ट मैनेजर हूँ और उसके अलावा मैं ऑनरी गेम वार्डन भी हूँ जो कि गवर्नमेंट ने मुझे एक अपॉइंटमेंट दी हुई है। अच्छा, ठीक है। सर, सोशल मीडिया के ऊपर आपके ख़िलाफ़ जो है वो कैंपेन चलाई जा रही है, इसके ऊपर आप क्या कहेंगे? जी, ये इसमें मैं थोड़ा आपका टाइम लूँगा। मैं पूरी एक बैकग्राउंड आपको बताना चाहूँगा। बात इस तरह की है कि ये पुंछ रिवर माशेर नेशनल पार्क को गवर्नमेंट ने 2010 के अंदर नेशनल पार्क का स्टेटस दिया। असम्बली के अंदर बिल पास हुआ, एक एक्ट बना। इसके अंदर एक मछली है मासीर, उसकी प्रोटेक्शन, उसकी कंजर्वेशन के ऊपर ये की वजह से इस दरिया को नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया। ये मछली जो है ये पूरी दुनिया में नापैद है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। तो हमारे इस दरिया के अंदर अल्लाह का शुक्र है तो उसके ऊपर जो है ना उसकी कंजर्वेशन का हमें वो काम दिया गया। मैं आपको ये बताना चाहूँ, मैं जो है ना इस पुंछ रिवर के नेशनल पार्क के ऊपर तितरी नोड से लेकर पलाक तक इसके दाएं बाएं कम अज़ कम 4-5 हज़ार के करीब शिकारी हैं और प्रोफेशनल शिकारी हैं। और वो एक और चीज़ भी आपको बताना चाहूँ कि वाइल्ड लाइफ एंड फिशरी डिपार्टमेंट का और शिकारियों का आपस में ये लाजम मलजूम है, इनका चोली दामन का साथ है। मछली अगर है तो शिकारी भी होंगे और जो है ना जो मछली की एडवर्टाइज़ ये शिकारियों के थ्रू होगी। मैं उन तमाम शिकारियों को एक पैगाम देना चाहता हूँ कि आप हमारे सिस्टम का हिस्सा हैं, हम आपके सिस्टम का हिस्सा हैं। और मैं आपको ये भी कहना चाहूँगा कि आपके साथ हमने पहले भी तावन किया, अभी भी तावन करूँगा। आपके लिए मैंने चीफ सेक्रेटरी साहब को रिक्वेस्ट करके, डिपार्टमेंट को रिक्वेस्ट करके आपके लिए 2 कुंडी और 1 लाइसेंस के राड के लाइसेंस का इजरा करवाया और उसमें आपके साथ तक कामयाब हुए। वो आप लोगों को पता है और हमने आपको फैसिलिटेट किया, आप लोगों ने हमें फैसिलिटेट किया। वो तमाम शिकारी जो हमारे साथ मिल के काम कर रहे हैं, चल रहे हैं, वो हमारे ईयर्स एंड आइज़ हैं और वो हमारे एक सिस्टम का हिस्सा हैं। तो आपने मुझे क्वेश्चन किया कि सोशल मीडिया के ऊपर जो है ये कैंपेन चल रही है। मैं अपनी पूरी आवाम को, ये डिस्ट्रिक्ट कोटली की पूरी आवाम को और पार्शली रवला कोट के जो आवाम है उनको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि कुछ शिकारी ऐसे, फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने कहा कि 4 से 5 हज़ार लोग शिकारी हैं, उनमें से 20-25 शिकारी कुछ ऐसे हैं जो कल मेरे भाई हैं, मेरे वो करामत सैयद साहब वकील, तबारक सैयद साहब, उन्होंने एक रैली निकाली तो उनके साथ कुछ शिकारी थे, 15-20 जो खड़े थे वहाँ, उनके साथ बातचीत कर रहे थे। तो ये वो लोग हैं जिनके ख़िलाफ़ हमने जो है ना वो जब ये चोरी शिकार वगैरह करते थे, ये मछलियाँ कमर्शियल लेवल के ऊपर बेचते थे तो उनके ख़िलाफ़ हमने चलान भी काटे, उनके ख़िलाफ़ हमने थाने में दरख्वास्तें भी दी। लेकिन ये तमाम शिकारी फिर थाने में आए, मेरे ऑफिस में आए, इन्होंने बयान अल्फियाँ लिख के दी कि सर आज के बाद हम गलत काम नहीं करेंगे। तो ये वो लोग थे। मैं तमाम शिकारी हज़रात को ये एक खुशखबरी सुनाना चाहता हूँ कि आपके लिए मैं दिन रात काम कर रहा हूँ। मैं ये चाहता हूँ, मैंने इस दफ़ा सजेशन भी दी है कि हम 1 साल का लाइसेंस करें ताकि आपके लिए कोई मसला मसाइल ना बने, ताकि पूरा साल आप शिकार करें ब्रीडिंग सीज़न को छोड़ के। अभी आते हैं शाह साहब की तरफ। बात यह है कि तबारक शाह साहब जो है वो कल जो है वो आपके ख़िलाफ़ जो रैली निकली शहर के अंदर, वहाँ तबारक शाह साहब उसको लीड कर रहे थे। आपका शाह साहब के साथ कोई ज़ाती इख्तलाफ तो नहीं है? नहीं, मेरा कोई ज़ाती इख्तलाफ नहीं है। मैं इनको जानता भी नहीं हूँ, ये मुझे पता ही नहीं है ये वकील हैं या इस तरह की कोई बातचीत नहीं है, ना मेरा इनसे कोई प्रॉब्लम है या मसला है। मसला ये है कि मेरे ख्याल में ये जो शिकारी हैं इलीगल, जिन्होंने शिकार किए हुए हैं, जिनके ख़िलाफ़ केस वगैरह चल रहे हैं, उन्होंने वकील साहब को हायर किया और इनको मेरे ख्याल में अपना नुमाइंदा बनाया और इनको उन्होंने शिकारियों ने गलत फहमी में रखा, गलत इनसे बातचीत की कि पता नहीं
मेजर ये करता है, इसके अंडर कमांड ये करते हैं। मैं ये पूरी कम्युनिटी को ये पैगाम देना चाहता हूँ, ये जो वकील साहब हैं, शाह साहब हैं, इनसे मेरा कोई अदावत नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन इन्होंने कुछ जो है ना ऐसी ज़बान का इस्तेमाल किया, गैर पार्लिमानी ज़बान जो मेरे ख़िलाफ़ इन्होंने इस्तेमाल की। मैं वो नहीं करना चाहता। मेरा आर्मी से तल्लुक़ है और मेरी यूनिफॉर्म मेरा कफ़न है, और मैं पीर साहब को सिर्फ यही कहूँगा कि आपने अगर कोई बात करनी है तो मेरे ख़िलाफ़, मेरी ज़ात के ख़िलाफ़ मेरे ख़िलाफ़ करें, आर्मी का नाम बीच में मत लाएं, ये चीज़ अच्छी नहीं है। अगर वो आपके पास दफ्तर में आ जाए बिल बैठ के, कोई अगर कहीं कोई कंट्रोवर्सी है, कोई मसला है, तो मेरे ख्याल से हल हो सकता है बैठ के। बिल्कुल, मोस्ट वेलकम। हाँ, शाह साहब आ जाएं, शिकारी सारे पहले भी मेरे दफ्तर में आते रहे हैं, शिकारियों के साथ पूरा एक सिस्टम मेरा चल रहा है। और अभी कुछ शिकारियों ने मुझे ये भी कहा कि सर यहाँ हम एक यूनियन बनाना चाहते हैं, एंगलिंग क्लब बनाना चाहते हैं, ताकि हम इसको प्रॉपर तरीके से शिकार करें। तो मैंने उनको वेलकम कहा, मैंने कहा सर ये शिकारियों की बात तो समझ आ गई, जो एक और इल्ज़ाम आपके ऊपर लगा है कि यहाँ शिकारियों के साथ और मकामी लोगों के साथ आपका जो रवैया है वो थोड़ा सख्त होता है। क्या वाकई आपका रवैया सख्त होता है? इसके ऊपर आप क्या कहेंगे? नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखें, मैं और मेरा अमला लोकल हैं, इन्हीं लोगों में से हैं, ये लोग हमारे भाई हैं, हम इनके भाई हैं। मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा। फॉर एग्जांपल, मैं या मेरी टीम दरिया के ऊपर रात को हम पेट्रोलिंग कर रहे होते हैं, ये लोग रात को पथराव करते हैं हमारे ऊपर, माँ बहन की गाली देते हैं, उसके बावजूद भी हम इनको कुछ नहीं कहते। ये तसर बिल्कुल गलत है कि हम उनके साथ जो है ना बदतमीजी से। आपको लोग सर गालियाँ क्यों देते हैं? कोई उसकी खास वजह? उसकी वजह ये है कि ये जो है ना हमारी गवर्नमेंट ने ड्यूटी लगाई हुई है कि हम यहाँ से ये मछलियाँ लोगों को ना पकड़ने दें, इलीगल शिकार ना होने दें। जब इनके हम नेट निकालते हैं, इनको मछलियाँ नहीं पकड़ने देते, तो इनको ये प्रॉब्लम होता है, ये फिर हमारे ऊपर पथराव भी करते हैं, ये गालियाँ भी देते हैं। अच्छा, नए शिकारी लोग तो जानते हैं, नए लोगों को थोड़ा सा बताइएगा कि अगर आप नेट डालने की इजाज़त नहीं है आपकी तरफ से, तो फिर लोग यहाँ पर शिकार कैसे करें? अच्छा, बात यह है कि इसमें जो अहम नुक्ता ये है कि इस दरिया को नेशनल पार्क का जब दर्जा दे दिया गया, तो उसमें एक कानून गवर्नमेंट ने बनाया हुआ है, असम्बली के अंदर से बिल पास हुआ है कि इस दरिया के अंदर आप जो है वो 1 किलोमीटर के रेडियस के अंदर जो है ना गाड़ी का हरन नहीं बजा सकते, थूक नहीं सकते, डस्ट नहीं फेंक सकते, इसके अंदर वेस्ट नहीं फेंक सकते। तो वो जो है इसका एक स्टेटस है, वो है। हमने गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट करके 2 कूंडी और एक फिशिंग राड का ब्रीडिंग सीजन को छोड़ के हम तमाम शिकारियों को, हमारे जो अपने हमारे सिस्टम का ऐसा है, शिकारी हमारे से दूर नहीं है, हम लाइसेंस देते हैं। और ये प्रैक्टिस पिछले 2-3 सालों से चल रही है, बड़ी कामयाबी के साथ ये प्रैक्टिस चल रही है। अच्छा, इस हद तक इजाज़त है? जी बिल्कुल इजाज़त है। और वो लोग शिकारी जो प्रोफेशनल शिकारी हैं, वो हमारे से लाइसेंस लेते हैं, प्रॉपर तरीके से शिकार करते हैं, और उनका हमारे से कोई ज़िद और अदावत नहीं है, हम उनको फैसिलिटेट करते हैं। ये बात तो सर समझ आ गई। एक और इल्ज़ाम आपके ऊपर लगा, असलहा का चर्चा हुआ, जिक्र हुआ, यहाँ तक ये भी बताया गया कि आपकी तरफ से जो है वो कुछ शिकारियों के ऊपर फायरिंग की गई। इसके ऊपर आप क्या कहेंगे? जी मेरे भाई, बात ये है, मैं जो है ना एक दायरे से मेरा तल्लक है, मेरे जो अंडर कमांड्स हैं उनकी हमने तरबियत की हुई है। कोई बंदा ये बात साबित कर दे कि मेजर परवेज़ ने या इसके अंडर कमांड किसी भी बंदे ने किसी के ऊपर फायर किया हो, वो सबूत लेके आ जाए। ये लोग हमारे ऊपर फायर करते हैं, और ना ये चाहिए कि फ़ायर का जवाब फायर से देना चाहिए, लेकिन हम नहीं देते। ये लोग हमारे ऊपर पथराव करते हैं, हम इनका पथराव का जवाब आपकी तरफ से फायरिंग नहीं कभी भी, नेवर एवर। मैं ये तमाम लोगों को ये बताना चाहता हूँ, अगर वो मेरी गाड़ी रोक के चेक कर सकते हैं असला। फॉर एग्जांपल, अगर मेरे पास कोई असला है तो मुझे गवर्नमेंट ने उसका लाइसेंस दिया हुआ है, अगर मैं उस वेपन के साथ किसी को नुकसान पहुंचाऊंगा तो मैं उसका जवाब दे गवर्नमेंट के साथ। अच्छा, हम सब लोगों का ताल्लुक जो है वो इसी खित्ते से है, रियासत से हमारा ताल्लुक है, और रियासत के अंदर जो कुछ भी है वो हमारा ही है। क्यों ये मुमकिन नहीं हो सकता कि ये जो एहतजाज करने वाले लोग हैं, ये सारे और आप लोग एक टेबल पे बैठ के हम मुज़ाकरात करें, बात करें और मसले का कोई हल तलाश करें? जी बिल्कुल, मोस्ट वेलकम। ये लोग मेरे भाई हैं, मेरे पास आ जाएं, मेरे ऑफिस में आ जाएं। ऑफिस इनका अपना है, ये अवामी दफ्तर है, वहाँ बैठ के मेरे से डिस्कस करें। इनके एक एक सवाल का मैं जवाब दूंगा। इनका ये शिकारियों का केस मैं गवर्नमेंट के साथ लड़ रहा हूँ कि इनको 1 साल का लाइसेंस दिया जाए। मैं शिकार के ख़िलाफ़ बिल्कुल नहीं हूँ। इलीगल शिकार जो करेगा उसके ख़िलाफ़ हम हैं, और क्योंकि गवर्नमेंट उसकी हमें पे देती है। और लीगल शिकारी तो हमारे ईयर एंड आइज़ हैं, वो तो हमारे भाई हैं, वो तो मेरे सिस्टम का हिस्सा हैं, उनको तो हम अपने सिस्टम में साथ हमारे साथ वो चलते हैं। हम तो मेरे जितने भी फंक्शंस यहाँ होते हैं हम उनको बुलाते हैं, जिसमें तो किस तरह की मोस्ट वेलकम, आ जाएं, मेरे पास आएँ, मेरे मेहमान हैं, मैं उनको चाय का कप भी पिलाऊंगा, उनके जो शक व शुबात हैं दूर करूँगा। और अगर ये लाइसेंस के बारे में किस तरह की इनकी बात है, मैं एक करारदाद बना के खुद लेके अपने डायरेक्टर DG के पास लेके जाऊँगा। सोशल मीडिया के ज़राए
رائے سے ہمیں پتہ چلا کہ کل ایک آپ کی کوئی میٹنگ تھی, کوئی کھلی کچہری تھی جہاں آپ نے جانا تھا لیکن آپ نہیں گئے, یہ کیا بات ہے؟ جی, اس میں یہ ہے کہ ایس پی صاحب کے آفس میں کچھ لوگ پڑے بیچ میں, انہوں نے میں گیا, میرا سٹاف وہاں گیا, ان سے ہماری بات چیت ہوئی, وہاں شکاری بھی 2-3 بیٹھے ہوئے تھے. ہمارا یہ طے ہوا, انہوں نے کہا جی پہلے اس وکیل صاحب نے یہ کہا کہ کل آپ آ جائیں, یہیں بیٹھ کے بات چیت کر لیتے ہیں. تو ہمارے ساتھ ایک اور دوست موجود تھے, انہوں نے کہا نہیں PWD کے ریسٹ ہاؤس میں بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں. 3-4 بندوں کو میں نے کہا ٹھیک ہے وہاں آ جائیں, بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں, مسئلے والی بات. آدمی ہے, پڑھے لکھے انسان ہے, ابھی آپ ان کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے, ان کو مذاکرات کی دعوت کیسے دیں گے؟ وہ دیکھیں, انہوں نے جو غیر پارلیمانی لینگویج کا استعمال کیا, میں نہیں کروں گا. میں ان کی رسپیکٹ کرتا ہوں, سید ہیں, سید کی میں بہت عزت کرتا ہوں, رسپیکٹ کرتا ہوں. ان کو میں یہ کہوں گا آپ میرے بھائی ہیں, آپ نے جو الفاظ بول دیے تو بول دیے, میں آپ کی شان میں ایسے الفاظ کا استعمال نہیں کروں گا. آپ آئیں میرے پاس, مجھے اپنے بار میں بلا لیں, میرے آفس میں آ جائیں, بیٹھ کے اگر آپ ٹھیک آپ وکیل ہیں, آپ سائلین کے کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں تو بیٹھ کے میرے سے بات کر لیں. آپ DC صاحب کے دفتر میں مجھے بلا لیں, آپ SP صاحب کے دفتر میں بلا لیں, ٹھیک ہے جی. اور وہ یہ کھلی کچہری والا معاملہ جو ہے وہ گورنمنٹ مجھے نہ پرمیشن دیتی ہے نہ میں کر سکتا ہوں. ناظرین, مینیجر صاحب کی جو گفتگو ہے وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی. تھوڑا سا ڈیم کے اوپر بھی بات کر لیتے ہیں, بہت ہی خوبصورت ویو ہے. مینیجر صاحب, یہ ڈیم کے اندر اس دریائے پونچھ کے اوپر آپ کی جاب ہے, یہ بتائیں کہ اس جاب کو آپ انجوائے کرتے ہیں یا مشکلات زیادہ ہیں؟ نہیں, اس میں ڈیم کے اوپر جو پروٹیکشن ہے بہت مشکل ہے. رات دن ہم کلفوں کے اندر جانا پڑتا ہے, لوگوں کو غیر قانونی جو شکاری ہیں ان کی باتیں سننی پڑتی ہیں, پتھراؤ کا سامنا کرنا پڑتا ہے, کسی جگہ میں ہمارے اوپر فائر بھی کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہ آپ سامنے دیکھیں, یہ ویسٹ ہے, اور یہ ہمارا کام اس کو روکنا تو نہیں ہے کیونکہ یہ انتظامیہ کا کام ہے, گورنمنٹ کا کام ہے. لیکن جب ہم جو ہے نا اس ڈیم کے اوپر جب ہم پروٹیکشن نیٹ نکالنے کے لیے جاتے ہیں, مچھلیاں جو نیٹ میں آتی ہیں واپس چھوڑتے ہیں, وہ بیمار ہیں, ان کے اوپر پھوڑے بنے ہوئے ہیں, یہ پورے کوٹلی کا ویسٹ اس کے اندر آ رہا ہے. تو اس ویسٹ کو انتظامیہ روکے, میری انتظامیہ سے ریکویسٹ ہے. باقی یہ آسان کام نہیں ہے, مشکل کام ہے. 250 کلومیٹر کا ایریا آلموسٹ بنتا ہے, سارے نالے ملا کے, مشکل کام ہے. لیکن اللہ کا شکر ہے, آپ جو ہے نا یہ اس دریا کے اندر مچھلی کی تعداد دن بدن بڑھ رہی ہے. میں ایک تھوڑا سا ماشیر کے بارے میں بتائیے گا. ماشیر مچھلی پانی کا شیر, پوری دنیا کے اندر جو اس ماشیر کی آبادی ہے اس میں سب سے زیادہ آبادی ہمارے پونچھ ریور کے اندر پائی جاتی ہے. اور اس کے اندر, اس دریا کے اندر کم از کم 30 سے 35 kg کی ایک ماشیر ہے, جو میں آپ کو فوٹو بتاؤں گا, آپ کو ویڈیو بتاؤں گا. میں تمام اس پونچھ ریور کے دائیں بائیں رہنے والے لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ میرے بھائیو, یہ مچھلیاں آپ کی ہیں, یہ ان کی حفاظت میں آپ کے لیے کر رہا ہوں. آپ بھی اس مچھلی کی حفاظت کریں. کل آپ کو لائسنس ملیں گے, آپ کو جس کا ٹھیکہ ملے گا, یہ مچھلیوں سے آپ اپنا کاروبار چلائیں گے, اپنے بچوں کے لیے روزی کمائیں گے. آئیں فی الحال اس کو ہم مل کے بچاتے ہیں. جب اس کی تعداد اس لیول پہ آ جائے گی تو پھر آپ کو لائسنس ملے گا, آپ کو ٹھیکے ملیں گے. یہ مچھلی کی بھی یہ بتائیں کہ جو ماشیر کی تعداد کے اوپر بات کی جاتی ہے کہ اس کی تعداد جو ہے وہ کم ہو رہی ہے, اس کے اوپر کیا کہتے ہیں؟ نہیں, تعداد اس کی کم نہیں ہو رہی. اس میں میرے اوپر ایک اور سسٹم ہے جو پوری پروٹیکشن ٹیم کو, مچھلی کی تعداد بڑھ رہی ہے, یہ کام ہو رہی ہے, اس کے اوپر کام کر رہا ہے. اس مچھلی کی پاپولیشن جب میں نے ٹیک اوور کیا تھا 2016 میں, میرے خیال میں 25% تھی. ابھی جو اس کے اوپر سائنسدان کام کر رہے ہیں, سائنٹسٹ کام کر رہے ہیں, وہ کم از کم جو ہے نا 70% کے قریب مچھلی کی پاپولیشن بڑھ چکی ہے, ماسیر کی. اور اس کا ویٹ ابھی آپ جو ہے نا, میں فوٹو بھی آپ کو بتاؤں گا کہ ایک مچھلی کو 3-3, 4-4 بندے جو ہے نا وہ اگر ہیں پکڑیں تو پھر بھی نہیں پکڑے. سر, کوٹلی میں یہاں آپ کو کتنا عرصہ ہو چکا ہے؟ میں جو ہے نا 16 مئی 2016 میں پروجیکٹ مینیجر بن کے آیا تھا. آلموسٹ میرے خیال میں 6 سال مجھے ہو گئے. ابھی تک اب یہاں ہیں؟ جی ابھی تک بالکل. اس عرصے کے دوران آپ نے یہاں پر کچھ ایسا اچیو کیا ہو جو ہمارے ناظرین کو بتائیے گا, پوری دنیا میں لوگ اس وقت آپ کو سن رہے ہیں. جی بالکل. میری اچیومنٹ یہ ہے کہ میں یہ اس دریا کے اندر جب آپ مچھلیاں دیکھیں گے, مچھلیوں کی تعداد دیکھیں گے, وہ میری اچیومنٹ ہے. وہ آپ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں, پوری دنیا اس کو دیکھ سکتی ہے, وہ ویڈیو میں آپ کو پرووائڈ کروں گا. اور مچھلی کی سائز آپ دیکھ سکتے ہیں, مچھلی کی تعداد دیکھ سکتے ہیں. ویڈیو کے اندر آپ پوری دنیا کو دکھائیں, پوری دنیا اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہے, اپریشیٹ کر رہی ہے انٹرنیشنل لیول کے اوپر. 2 قسم کے لوگ ہوتے ہیں, آپ کے چاہنے والے اور آپ کے نہ چاہنے والے. جن لوگوں کو آپ سے کچھ شکایات ہیں یا کہیں نہ کہیں جن لوگوں کے ساتھ آپ کی کنٹروورسی ہوئی ہے, ان کے لیے کوئی پیغام؟ وہ میری کسی سے کوئی عداوت نہیں ہے, میری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے. جو میرے بارے میں غلط سوچتے ہیں وہ میں ان کو اپنا بھائی کنسیڈر کرتا ہوں, بینگ اے سن آف سائل.
میری ان سے کوئی عداوت نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, میرے بھائی ہیں, وہ غلط بات کرتے ہیں تو بے شک ان کو حق ہے, کرتے رہیں, لیکن پروف کے ساتھ کریں بات, میرے آفس میں آئیں. اگر میری کوئی اس طرح کی چیز ہوئی, میرے اوپر کوئی غلطی چڑھی, تو میں اس کو کنفیس کروں گا, ان کو کہوں گا یار آئی ایم ساری, میرے سٹاف کی وجہ سے کچھ ہوا, لیکن میری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے, میرے سٹاف کی کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے. یہ نیشنل پارک ہے, یہ ان لوگوں کا ہے, اس کے اوپر گورنمنٹ نے میری ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے, وہ میں کرتا رہوں گا, عوام میرے ساتھ تعاون کر رہی ہے. بعض لوگ جو ہے وہ ان کا جب سوشل میڈیا کے اوپر یا میڈیا ٹرائل ان کا ہوتا ہے تو وہ تھوڑے پریشان ہو جاتے ہیں. آپ کا جب سوشل میڈیا کے اوپر ٹرائل ہوتا ہے, آپ کے خلاف جو جب لوگ لکھتے ہیں, آپ کے مخالفین لکھتے ہیں یا جو بھی لکھتے ہیں, تو ڈسٹرب تو ہوتے ہوں گے؟ نہیں, وہ وقتی طور پہ تھوڑی ذہنی اذیت ہوتی ہے کہ میں نے یہ غلط کام کیا ہوا نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود لوگوں کے پاس اویئرنیس نہیں ہے. لیکن کوئی ایسی بات نہیں ہے, میں سولجر ہوں اور میں سن آف سائل ہوں, اور 95% کمیونٹی میرے ساتھ ہے, اور میں جو کام کر رہا ہوں اس کا ثبوت یہ مچھلیاں ہیں, یہ ویڈیوز ہیں, یہ دیکھیں آپ. یعنی میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ 4-5 ہزار شکاری ہیں, 10-15 سے 20 شکاری جن کے خلاف ہم نے کیس کیے ہوئے ہیں, جن کو غیر قانونی شکار نہیں کرنے دیا, وہ اگر میرے خلاف بات کرتے ہیں تو ان کا حق پہنچتا ہے, بے شک کریں. کوٹلی تھلا لاٹ پل کے قریب کھڑے ہو کر اس وقت براہ راست یہ پروگرام ہم دے رہے ہیں, اہلیان کوٹلی کے لیے کوئی پیغام؟ بس ان کے لیے میرا یہی پیغام ہے کہ برائے مہربانی یہ مچھلی آپ کی ہے, آپ جو ہے نا مجھے, میرے پورے سٹاف کو سپورٹ کریں اور اس مچھلی کو بچائیں. یہ مچھلی آپ کی ہے, اور کل آنے والے وقت میں اس سے آپ لوگ فائدہ اٹھائیں گے, آپ کی آنے والی نسلیں اس سے فائدہ اٹھائیں گی. اس میں میرا ذاتی فائدہ کوئی نہیں ہے. یہ مچھلی اسی دریا کے اندر رہے گی, یہ کہیں کسی جگہ پہ بھی نہیں جائے گی. یہ آپ لوگوں کی ہے اور آپ لوگ ہی اس کے مالک ہیں. آئیں آپ سارے مل کے اس کا تحفظ کریں. بہت شکریہ. ناظرین, میجر صاحب جو ہے وہ اپنا موقف جو ہے وہ ہمارے سامنے پیش کر رہے تھے. انہوں نے یہ کہا کہ میری کسی کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے, سید تبارک شاہ صاحب ہوں یا کوئی بھی ہو. انہوں نے کہا یہ ہمارے لوگ ہیں اور میری یہ جاب ہے کہ یہاں پر لوگوں کی میں خدمت کروں, اور جو میری جاب ہے وہ میں کرتا رہوں گا. یہاں پر جو وائلیشن ہوگی اس کو میں روکوں گا. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ڈیم کا یہ جو منظر ہے وہ آپ کو دکھایا, براہ راست مناظر پیش کر رہے تھے. اس میں ہم نے ڈیم کی صورتحال بھی آپ کو بتانے کی کوشش کی. بڑی تفصیل کے ساتھ میجر صاحب نے اپنی بات رکھی اور لوگوں کو بتایا یہاں کی صورتحال. اور میجر صاحب نے یہ بھی بتایا کہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے 4-5 سال میں نے یہاں پر اچیو کیا ہے, نقصان نہیں کیا. جس مقصد کے لیے مجھے یہاں پر بھیجا گیا تھا, اللہ پاک کے فضل و کرم سے اس مقصد کو میں نے پورا کیا. ان کا کہنا تھا کہ میں نے جو مقصد بھی پورا کیا اس کا ثبوت, اس کا پروف میرے پاس موجود ہے, اور انشاءاللہ میں اپنی کارکردگی جو ہے وہ ہمیشہ میڈیا کے سامنے اور اپنے جو میرے جن کے تحت ماتحت میں کام کر رہا ہوں بڑے فخر کے ساتھ ان کے سامنے ہمیشہ میں اپنی کارکردگی جو ہے وہ پیش کرتا ہوں. ناظرین, یقیناً کہیں نہ کہیں مسائل ہوتے ہیں جابز کے اندر, فیلڈز کے اندر. کچھ لوگوں کو گلے شکوے بھی ہوتے ہیں, اسی طرح کچھ لوگ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ناراضگیاں بھی ہوتی ہیں. یہاں پر مختلف قسم کے لوگ آتے ہیں جو شکار کرتے ہیں. کچھ لوگ جو ہے وہ لیگل طریقے سے کرتے ہیں, کچھ لوگ ان لیگل سے کرتے ہیں, ان لیگل طریقے سے کرتے ہیں. تو یقیناً میجر صاحب کی یہ جاب ہے, تو جب کوئی کہیں وائلیشن ہوگی تو یقیناً وہ ضرور روکیں گے. لوگوں کو شکایات بھی ہوتی ہیں. بہرحال ہم نے جو ہے وہ میجر صاحب کا موقف جو ہے وہ یہاں پر آپ کے سامنے پیش کیا ہے. اس کے اوپر اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. جاتے جاتے میں چاہوں گا کہ مزید کوئی ایسی بات جو میجر صاحب ہماری سکرین کے ذریعے, چونکہ بڑی تعداد میں اس وقت لوگ دیکھ رہے ہیں, اگر وہ کوئی پیغام دینا چاہیں. سر, کوئی ایسی بات جو میں نے آپ سے نہ پوچھی ہو یا جس موضوع پہ ہم نے بات نہ کی ہو, ڈیم کے حوالے سے کوئی پیغام مقامی لوگوں کو, اہلیان کوٹلی کو, دریائے پونچھ کے حوالے سے کوئی بات آپ کہنا چاہتے ہیں؟ بس میرا یہی ہے کہ میری عوام سے, کمیونٹی سے یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اس دریا کے اندر ہم ویسٹ کو نہ پھینکیں, اور کیونکہ یہ اس ویسٹ پھینکنے کی وجہ سے جو ماسیر مچھلی ہے اس کو تھوڑا بہت پرابلم ہو رہا ہے, بیمار ہو رہی ہے. اس کے علاوہ عوام سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ اگر کسی بندے کا, کسی شکاری کا کوئی مسئلہ ہے, وہ دفتر میں آ جائے, آ کے میرے سے وہ ڈائریکٹ بات کر سکتا ہے. میں شکاریوں کو فیسیلیٹیٹ کروں گا, لیگل شکاریوں کو. انلیگل شکاری, سر یہاں بڑی خوبصورت آپ نے بات کی. ایک لوگ جو پہلے سے شکار کرتے ہیں یا جو نئے شکاری ہیں جن کو شکار کرنے کا شوق ہے لیکن وہ یہاں کے قانون کو, یہاں کے معاملات کو نہیں جانتے, ان کے لیے کوئی پیغام؟ ان کے لیے پیغام یہ ہے کہ وہ جو ہے نا میرے آفس میں آ جائیں, ان کو ہم اویئرنیس دیں گے. اس کے علاوہ تمام کمیونٹی کے لوگوں کے اندر میرے جو موبلائزر ہیں وہ جاتے ہیں, ان کو بتاتے ہیں کہ اس دریا, یہ نیشنل پارک کیوں بنا, اس مچھلی کی اہمیت کیا ہے, کس وجہ سے بنا. وہ تمام لوگوں کے اندر اویئرنیس ہے. جو نئے شکاری ہیں, بہت اچھی بات ہے, اگر ان کو کوئی مسئلہ ہے, پریشانی ہے, میرے آفس میں آ جائیں. میں ان کو پورا گائیڈ کروں گا کہ وہ کس طریقے سے, اچھے طریقے سے وہ مچھلی کا شکار کر سکیں. ایک اور جو ہے وہ آپ کے یہاں پر جو لوگ آپ نے یہاں نگرانی کے لیے رکھے ہوئے ہیں, ان کے حوالے سے بھی ایک بات سامنے آئی ہے کہ وہ بھی تھوڑے سے, ان کا رویہ عام لوگ کے ساتھ تھوڑا
थोड़ा सख्त होता है, वो आपके मातहत हैं, आप उनको कोई ब्रीफ करते होंगे, समझाते होंगे? जी, मेरा मुझे और मेरे जो अंडर कमांड्स हैं उनके लिए गवर्नमेंट की तरफ से पैगाम है कि मेरा जो अंडर कमांड कोई गार्ड किसी बंदे के पास जाएगा, कोई शिकारी शिकार कर रहा है, उसको पहले सलाम करेगा, उसको अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताएगा कि मेरे भाई आप ये शिकार कर रहे हैं ये। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं वो आगे से बोलते हैं सारी ये कुंडी ले जाओ, नेट ले जाओ, लेकिन ये यानी पक्का इनको आर्डर्स हैं कि कोई बंदा मेरा अंडर कमांड किसी से बदतमीज़ी नहीं करेगा, किसी को गाली नहीं देगा, गुस्सा किसी को भी नहीं करेगा। लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। ये जो शिकारी जिनके खिलाफ हमने केस किए हुए हैं वे इसको प्रोपोगेट कर रहे हैं कि जी ये बदतमीज़ी करते हैं, फायर करते हैं, कुछ करते हैं। मैं कहता हूँ कि कोई सबूत मेरे पास ले आएँ। अच्छा, बाज़ लोग मगरब के बाद रात की तारीकी में यहाँ पर आते हैं और वो शिकार करते हैं, वो लीगल होते हैं या इनलीगल होते हैं, ये तो खैर आपको पता होगा। आपके लोग जो है वो रात की तारीकी में यहाँ पर मौजूद होते हैं? हम ये करते हैं कि डैम के ऊपर हम रात को मैं खुद आता हूँ, कश्ती के ऊपर बैठ के हम पेट्रोलिंग करते हैं। ये जो नेट आप देखते हैं ये रात को हम निकालते हैं, क्योंकि लोग दिन को नेट नहीं लगाते, रात को निकालते हैं। रात को हम स्टील हेलमेट पहनते हैं, अपनी लाइफ जैकेटें पहनते हैं, क्योंकि कोई पत्थर मारेगा सर में लग जाएगा, तो वो इंतज़ामियों को इन्फॉर्म करके हम आते हैं। हम रात को पेट्रोलिंग करते हैं, दिन को पेट्रोलिंग करते हैं। रात को यानी फर्स्ट लाइट से लेकर लास्ट लाइट तक शिकार की परमिशन है जब लाइसेंस होते हैं, उसके अलावा रात को कोई बंदा भी शिकार नहीं करने की इजाज़त किसी को नहीं है। नाज़रीन, मेजर परवेज़ मुगल साहब अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभाते हैं या नहीं निभाते, इसके ऊपर तो उनकी जो गुफ्तगू उन्होंने हमारे सामने रखी, आपने फीडबैक देना है। लेकिन बतौर शहरी हमारी क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं, ये सब कुछ हमारा है। हम यहाँ के रहने वाले हैं, हम मकामी हैं। यहाँ पर सैर व तफरीह के लिए भी लोग आते हैं बड़ी तादाद में, शिकारी भी आते हैं मछलियाँ पकड़ने के लिए, वो जैसे भी आते हैं, लीगल तरीके से आते हैं या इनलीगल से, लेकिन ये सब कुछ हमारा है। मेजर साहब ने यहाँ मुस्तकिल नहीं रहना है, उन्होंने यहाँ से चले जाना है, लेकिन उनका यही कहना है कि मैं कोशिश करता हूँ कि जो ज़िम्मेदारी मेरे ऊपर है मैं उसको ऐसे तरीके से यहाँ से निभा के जाऊँ ताकि मेरे जाने के बाद लोग मुझे अच्छे अंदाज से याद करें। अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मेजर साहब की जो गुफ्तगू हमने आपके सामने रखी, इसके ऊपर भी अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। मैं आपका मेज़बान फैसल मुनीर आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।